अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। शिद्दत आशिकी बाय ज़ोया शाह, किस्त नंबर 17। ला छोड़ ये सब। रहीम ने हैरत से आयशा बेगम को देखा जो उसे बर्तन धोने से मना कर रही थी। डिश वॉश करती अरूसा बेगम ने आयशा बेगम को तजस्सुस से देखा। अरूसा बेगम को खसियानी मुस्कुराहट के साथ देखकर वो मुंह के डिज़ाइन बनाती रहीम का बाजू पकड़कर किचन से बाहर ले आई। रहीम ने तासुब से अरूसा बेगम को देखा जो सर को खम देकर खुद बर्तन धोने में मसरूफ़ हो गई थी। क्या हुआ अम्मी? रहीम ने अपने बाजू पर आयशा बेगम की पकड़ ढीली पड़ते ही पूछा। रहीम को बरामदे में देखकर चारपाई पर बिठाने के बाद वो तीखी नज़रों से आसपास देखने के बाद उसके पास बैठी थी। रहीम ने परेशानी से इनको देखा। क्या तुम्हारी आयशा से बात होती है? आयशा बेगम ने राजदारी से पूछा था। उसने लब खींचे। अरे बता, होती है कि नहीं? रहीम ने कंधे को हिलाते हुए आयशा बेगम ने नागवारी से पूछा। रहीम ने सर हिलाकर आयशा बेगम के तासुरात देखे। उसे डर था कि वह इन्हें आयशा से बात करने से मना करेंगे, मगर वो तो मुस्कुरा रही थी। कल तुम जाकर इसके पास से हो आओ, आयशा बेगम ने रहीम के बात से लाते मोहब्बत पाश लहजे में कहा। उसने तशवीश से अपनी माँ को देखा, न जाने क्यों, लेकिन उसे आयशा बेगम का ये कहना नामुनासिब मालूम हो। लेकिन क्यों अम्मी, मैं वहाँ पर क्या करने जाऊँ? रहीम ने आम से लहजे में कहा। आयशा बेगम की पेशानी पर बल पड़े थे। मनहूस, कुछ अकल लगा लिया कर। तुझे बड़े घर में ब्याहने का सोच रही हूँ। वो महारानी खुद तो इस महल में ऐश कर रही होगी, यहाँ हम सूखी रोटी पर गुजारा कर रहे हैं। वो इसका देवर है ना, कंवारा है, वो मैं सोच रही हूँ। बस करें अम्मी, हद हो गई है लालच की। आयशा बेगम को नफरत भरी नज़र से देखकर वो चारपाई से उठी थी। अपने कमरे की जानिब बढ़ते आसिफ साहब रहीम की बरामदे से आती बुलंद आवाज़ पर रुके थे। कुछ सेकंड बाद इनके कदम बरामदे की सिमत उठना शुरू हो गए। कब ख़त्म होगी आपकी ये लालच अम्मी? आपके बेटे और आपकी इसी बेइंतहा लालच की वजह से दादी फौत हो गई। कितना बड़ा बोझ लिए मैं दिल पर जी रही हूँ। मैं जानती हूँ। जानती हैं आप? कर्बज़दा लहजे में कहती रहीम की आंखों से आंसू टूटे थे। क्या बकवास करिए, चुप कर। हमारी वजह से कब? आयशा बेगम ने हैरानगी से उसे घूरने के साथ उठते हुए इसकी कलाई को सख्ती से पकड़कर चुप करवाना चाहा, मगर उसने रोते हुए अपनी कलाई झटक दी थी। आपकी वजह से हुआ। अफसोस, मेरी इन गुनहगार आंखों ने तौसीफ को दादी का गला दबाते हुए देखा, और आप खामोश तमाशाई बनी, सब देखती रहीं। इतना लालच अच्छा नहीं है अम्मा, इतना लालच अच्छा नहीं। पहले आयशा के घर की वजह से और अब चंद पैसों के वजह अपनी आखिरत बर्बाद ना करें। खुदा को क्या जवाब देंगी? आपको अपनी माँ कहते हुए अफसोस होता है मुझे। रहीम ने हाथ की पुश से आंसू साफ करते हुए रुंधी आवाज़ में कहा। एक ज़ोरदार थप्पड़ रहीम के चेहरे पर रसीद करने के बाद वो आसिम साहब को बरामदे में दाखिल होते देख रहीम का बाजू पकड़े उसे साथ घसीटते अपने कमरे की सिमत बढ़ी थी। आसिफ साहब ने बेतासुर नज़रों से किसी गैर मुरई नुक्ते को काफ़ी देर तक देखा। यकलख्त उन्होंने दिल के मकाम पर हाथ रखा था। आपकी वजह से हुआ। अफसोस कि मेरी इन गुनहगार आंखों ने तौसीफ को दादी का गला दबाते हुए देखा, और आप चंद खामोश तमाशाई बनी, सब देखती रही। इतना लालच अच्छा नहीं है अम्मा, इतना लालच अच्छा नहीं। पहले आयशा के घर की वजह से और अब चंद पैसों की एवज़ अपनी आखिरत बर्बाद न करें। रहीम की कुछ देर कबल कही गई बातें इनके दिल को चीरती हुई गुजरी थी। आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा, हाथ पैर कांपने लगे। अरूसा, उखड़ती सांसों के बीच वो दूसरे हाथ को पिलर पर रखकर आसरा लेते हुए कुछ कदम आगे चले थे। किचन से बाहर आती अरूसा बेगम ने बेहोशी के आलम में सीने पर हाथ रखकर गिरते हुए देखा था। आसिफ, अरूसा बेगम सदमे से इनकी जानिब आई थी। क्या जो कुछ चाहत ने कहा वो सच है लम्स? मेहरुनिसा बेगम ने जुलीद नज़रों से आयशा को देखकर बरहमी से इस्तफसार किया था। आयशा ने एक पल को नज़रें झुकाई थी। यहाँ जावियान का मौजूद ना होना मेहरुनिसा बेगम के सवालात से ज़्यादा परेशान कुन था। इसकी मौजूदगी में एक रूहानी सकून सा था जिसे वो आज बिल्कुल महरूम हो गई थी। वही बेबसू महसूस कर रही थी जो अनफाल बीबी के जाने के बाद उसने महसूस की थी। कुछ पूछ रही हूँ मैं तुमसे। मेहरुनिसा बेगम की पेशानी पर बल पड़े थे। दरवाजे पर खड़ी चाहत ने सीने पर बाजू लपेटकर तज़हीका मिस नज़रों से आयशा को देखा जो मेहरुनिसा बेगम की जानिब देकर कुछ कहने का तहैया कर रही थी, मगर अल्फाज के चुनाव में बेहद वक्त ले रही थी। चाहत मुट्ठी में कुछ उठाए मुंह के डिज़ाइन बनाती आयशा को तंजिया नज़रों से देख रही थी। लम्स की खामोशी इस बात की गवाही दे रही है कि इसने अब तक जावियान को उसके हकूक़ से महरूम रखा हुआ है, और आप लम्स से कैसी उम्मीदें लगा रही हैं कि ये लड़की जावियान को खुश रखेगी? वाकई हकीकत तो यह कि लड़की जावियान की मोहब्बत के काबिल ही नहीं, अपने शोहर तक को अपने करीब नहीं आने दे रही। चाहत ने नागवारे से इसके फ्रेम का जायज़ा लिया। आयशा ने चाहत को बेतासुर निगाहों से देखकर बंद होते दिल के साथ नज़रें झुकाई। मेहरुनिसा बेगम जो उसे पुर इफ्तिखार नज़रों से देख रही थी, आज
एहतकार नज़रों से देख रही थी। आइज़ल के सर में दर्द की टीस उठ रही थी। अकेले होने का एहसास उसे काट खा रहा था। चाहत ने मुस्कुराकर इसकी गैर होती हालत देखी। मुझे अफसोस है लम्स को लेकर, आपकी प्रिडिक्शन गलत साबित हुई। चाहत ने तमस्कर नज़रों से आइज़ल की जानिब देखकर तंज किया। बैरूनिसा बेगम अफसोस से सर झटक कर बाहर निकली थी। चाहत लबों पर तज़ीका में इस मुस्कुराहट सजाए आइज़ल के सामने आ ठहरी। आइज़ल ने नज़रें उठाकर उसे देखा। लम्स, तुम्हें रेस्क्यू करने के लिए तो आज़ावियान भी यहाँ नहीं है। चाहत ने झुककर इसके सुर्खी माल चेहरे को देखकर तंज किया। आइज़ल ने मुट्ठी भींचकर गुस्से को ना चाहकर भी जब्त किया। इसके करीब टहलती हुई चाहत नाइट स्टैंड पर पड़े पानी के ग्लास में से एक सफ़ेद टैबलेट डालने में कामयाब हुई थी। जावियान से तुम्हारा तलाक करवा कर रहूँगी मैं लम्स, तुम्हारी आंखों के सामने। आइज़ल के सब्र का पहला पैमाना लबरेज हुआ। उसकी कलाई में उंगलियां पेवस की आइज़ल ने इसकी आंखों में आंखें गाड़ी थी। चाहत ने ठटक कर उसे देखा। तुम्हें ज़रा भी शर्म नहीं है? तुम्हें तुम्हारे माँ बाप के बेलोस लाड प्यार ने बिगाड़ दिया है। सही गलत में फ़र्क नहीं कर पा रही और सबसे बड़ी बात दूसरों के शोहरों पर डोरे डाल रही हो। अफसोसनाक बात यह है कि ऐसा करते हुए तुम्हें ज़रा भी शर्मिंदगी महसूस नहीं हो रही। चाहत ने काटदार नज़रों से आइज़ल की जानिब देखा जो पुरुषतया लहजे में कहकर उसकी कलाई में उंगलियां सख्ती से पेवस्त कर गई। चाहत ने अपनी कलाई छुड़ाने के लिए इसके हाथ को झटका मगर बेसूद। जावियान मेरे शौहर हैं और अगर इनकी जानिब तुमने देखा भी ना तो तुम्हारी आंखें नोच लूँगी। हमें अलग करोगी तुम? अफसोस कि तुम अपनी कलाई तक तो मेरे हाथ से छुड़वा नहीं पा रही, तुम क्या हमें अलग करोगी? चाहत की ज़र्रा निगाहों ने नफ़रत से आइज़ल को देखा। बनफशी आंखों में सरायत करता इश्तियाल खश्म के बायस सुर्खी माइल पड़ते इसके रुखसार इस बात की गवाही दे रहे थे कि वो जावियान को लेकर कितनी पॉजेसिव थी। चाहत, तुम बचकाना खेल क्यों खेल रही हो? एक बार फिर बता देती हूँ, जावियान सिर्फ मेरे हैं। जो भी हरबा इस्तेमाल करना है इस्तेमाल करो, लेकिन आखिर में नाकाम रहोगी। अब हमारे कमरे से जा सकती हो। जावियान आते ही होंगे, हमें कुछ वक्त साथ गुजारना है। चाहत की कलाई को छोड़कर तज़हीका में इस लहजे में कहकर वो पीछे हटी थी। चाहत सुबरोग कदमों के साथ बाहर निकली थी। इस वक्त वो आतिशफशां की तरह फट जाने को तैयार थी, मगर ना जाने क्या सोचकर वो जब्त कर चुकी थी। कौन जानता था इस वक्त इसके दिमाग में क्या चल रहा था। रात 12 बजने में 10 मिनट बाकी थे जब गेट खुलने की आवाज़ आई। इसकी ब्लैक मर्सिडीज़ एंट्रेंस पोर्च में आकर रुकी थी। गार्ड सलाम करके मेटल गेट को बंद करने में मसरूफ़ हुआ था। गाड़ी पार्क करने के बाद सर भरकर ब्लैक कोट बाजू पर फैला हुआ संजीदगी से बेसमेंट में दाखिल हुआ था। सीढ़ियों पर चढ़ते हुए इसके कदमों ने आहट पैदा की थी। हर तरफ खामोशी थी। दरवाजे को खोलकर अंदर दाखिल होते कमरे में अंधेरा देखकर वो पलकों साकत हुआ। लाइट क्यों ऑफ है? कोट को काउच पर डालकर बर्फीले लहजे में कहने के बाद संजीदगी से इसकी आंखों ने कमरे में लम्स को तलाश किया, मगर वो कहीं पर भी नहीं थी, जिसके नतीजे में उसकी पेशानी पर चंद लकीरें खींची। लम्स, अब की बार लहजे में पहले से ज़्यादा नागवारी थी। जवाब ना पाकर लंबा सांस हवा के स्पुर्द करने के बाद वो घड़ी उतारते नाइट स्टैंड की जानिब बढ़ा। वहाँ पर घड़ी रखते रुका था। गुलाब के फूलों की हल्की महक के साथ फ्रेगरेंट कैंडल्स की तेज़ महक ने उसे साकत छोड़ा था। मुतज़ब्ज़ब नज़रों से दोबारा अंधेरे में डूबे पूरे कमरे का जायज़ा लिया। धीमे कदमों की आहट पर इसने खिड़की की जानिब देखा था। हल्की हवा के ज़ोर पर सफ़ेद रेशमी पर्दे महवी रक्स थे। संजीदगी से खुली हुई विंडो की जानिब बढ़कर उसने विंडो को बंद किया था। हैप्पी बर्थडे जावियान। अपने कान के करीब की गई बारीक सरगोशी पर उसकी सुनहरी बेरौनक आंखों में एक चमक उभरी थी। उसे पीछे से सीने से लगाते हुए मुतबस्सम लहजे में बोली थी। उसने संजीदगी से लब भेजे थे। आज जो कुछ हुआ उसके बाद वो अपनी सालगिरह खुद भूल चुका था। आपको याद था? अपने सीने पर उसके बारीक नाजुक हाथ पर अपना हाथ रखकर उसे अपने सामने लाकर संजीदगी से गोया हुआ। आइज़ल ने धीरे से सर को हिलाकर शर्मिंदगी से उसे देखा था। चांद की रोशनी में दोनों ने एक दूसरे को देखा था। सुबह से मैं प्रोजेक्ट में काम कर रही थी प्रोफेसर जावियान साहब। आपको भड़क तक नहीं हुई? आप अपनी ड्यूटी सही से सरअंजाम नहीं दे रहे। निचला होंठ दबाते हुए शरीर लहजे में कहकर आइज़ल ने सीने पर बाजू लपेट कर इसे देखा था। उसकी गायर निगाहें आइज़ल का बखूबी जायज़ा ले रही थी। 1 मिनट, मैं लाइट्स ऑन कर देती हूँ। वो लाइट स्विच की जानिब सुबकरों से बढ़ी थी। लाइट्स रोशन होते उसने पूरे कमरे का जायज़ा लिया। रोज़ पेटल्स और फ्रेगरेंट कैंडल्स के साथ हार्ट शेप रेड बलून्स की डेकोरेशन में कमरा बेहद खूबसूरत लग रहा था। शीशे की मेज़ पर सफ़ेद करल का हार्ट शेप केक रोज़ पेटल्स में सजा कर रखा गया था। आइए केक काटते हैं। आइज़ल इसका हाथ थाम कर मेज़ की जानिब बढ़ते हुए पुरमसरत लहजे में बोली। साविया ने मतानत ज़दा निगाहों से अपने हाथ पर आइज़ल का हाथ देखा।
लंबा सांस हवा के स्पुर्द करके सावियान ने केक काटा। वो किसी सूरत अपनी उदासी के बायस आइज़ल को उदास नहीं करना चाहता था। इस वक्त आइज़ल का खुशी के साथ चमकता चेहरा इसके बेकरार दिल को सुकून बख्श रहा था। आज फिर वो अपनी तकलीफ़ों को इसकी खुशी की खातिर एक जानिब कर गया, जो वो बचपन से करता आ रहा था अपनी लम्स के लिए। अंधेरे में आंखों को खैरा कर देने वाली रोशनी से अपनी आबोताब बढ़ाती नज़रों को जज्ब करती बेलफास्ट की ये सबसे बड़ी एक्सपेंसिव वेन्यू प्लेस थी। मरकज़ी दरवाज़ा खुला हुआ था। पार्किंग लॉट में हर तरह की एक्सपेंसिव गाड़ियाँ, जिनमें क्वीनिंग सेग, टोयोटा, मार्सन, वॉल्केरी आने वालों की नज़रों को जज्ब कर रही थी। वाइट मखसूस यूनिफॉर्म में मलबूस एक शख्स ने वाइट लेमू का पैसेंजर गेट खोला था। रेड हाईनेस पेंसिल हील शूज़ में कैद सफ़ेद बारीक पैर बाहर आया था। पील रेड कलर साड़ी का पल्लू दुरुस्त करते वो पील रेड हैंड क्लच बैग और स्मार्टफोन दूसरे हाथ में फ्लावर बुके थामे बाहर आई थी। बहुत सी नज़रों को जज्ब करती वो रेड कारपेट पर प्रोफेशनल अंदाज में चलती हुई एक हाथ में लिली फ्लावर्स का बुके उठाए अंदर इंडोर स्टेज की जाने बढ़ी थी। शाल ब्लैक टेक्सटो में बालों को जेल से खूबसूरती से बिठाए एक हाथ में रेड वाइन का ग्लास थामे संजीदगी से अपने कोलीग से महवे गुफ्तगू था। चमेली के फूलों की महक ने इसकी रूह को सरशारी बख्शी थी। हैप्पी बर्थडे मिस्टर अस्करी। अपने अकब से आती बारीक आवाज़ सुनकर वो मुबहम मुस्कान के साथ उसकी जानिब मुड़ा था। पील रेड साड़ी में मैचिंग क्रिस्टल ज्वेलरी और लाइट मेकअप के साथ लबों पर पील रेड लिपस्टिक उसके दिल को लुभा गई थी। उसे फरिफ्ता निगाहों से देखते उसने सीरत के हाथ से फूलों का बुकेट लिया। कम तो वो भी नहीं लग रहा था, मगर सीरत ने दिलचस्पी जाहिर नहीं की। अपने पसंदीदा फूलों की बुकेट को उसने दिलफरेब मुतबस्सम के साथ देकर गिफ्ट कलेक्टर के हवाले कर दिया। यू आर लुकिंग। सीरत ने एक आईब्रो उठाया था। वो सबको मसरूफ़ देखकर एक कदम इसकी जानिब उठाते इसके कान पर झुका। इसकी मखसूस महक ने सीरत को अपने हिसार में खींचा। इसके कान के करीब भारी खुमार आलूद सरगोशी ने सीरत के दिल तेज़ी से धड़काया। इसके एक मुख्तसर लफ्ज़ ने बहुत कुछ कहा था। सीरत के सुर्खी माल पड़ते रुखसारों को उसने नज़रों से काफ़ी देर सराहा। एक्सक्यूज़ मी। नॉट अ चांस। इसके रास्ते में हायल होकर वह संजीदगी से गोया हुआ। सीरत ने पुररिश्तेयाल आंखों से उसके बढ़ाए हुए वजी हाथ को देखा, जो इसकी कोहनी को थामने से कबल हवा में ही साकत हुआ था। सीरत के लबों पर मुस्कुराहट फैली। शुक्र है किसी को अपनी हदूद का अंदाज़ा है। उसे इस्तेज़ाइया नज़रों से देखकर तंजिया लबो लहजे में कहकर सीरत आगे बढ़ गई थी। संजीदगी से सर झटक कर इसने ज़ब्त किया था, वरना जो कुछ वो बनकर आई थी इसके बाद दिल बगावत पर उतरने के अज़्म कर रहा था। सीरत फ़ोन पर सावियान को सालगिरह की मुबारक देने के बाद तकरीबन 10 बार उसके रिप्लाई के लिए फ़ोन चेक कर चुकी थी, मगर उसने मैसेज सीन तक नहीं किया था, जो सीरत की परेशानी में इजाफ़ा कर रहा था। इसके शोल्डर्स तक आते ब्राउन सिल्क की बाल तो तेज़ हवा के दोष पर धीरे धीरे रक्स कर रहे थे। दूर अंधेरे में जगमगाती रोशनियों को वह गहरी नज़रों से देख रही थी, जो अंधेरे में कहीं कहीं टिमटिमाती जंगों की मानद मालूम होती थी। माहौल में एक उदासी छाई हुई थी। खामोशी इस कदर शदीद थी कि दिल को काट रही थी, जब कदमों की आहट ने उसे पीछे पलटने पर मजबूर कर दिया। क्या सर्दी नहीं लग रही? इसके धीमे लहजे में इस्तफसार करने पर सीरत के लबों पर धीमी मुस्कान फैली। लग रही है, लेकिन क्या फ़ायदा। यहाँ का नज़ारा इस कदर खूबसूरत था कि मैं नज़रअंदाज नहीं कर पाई और यहाँ आ गई। अब गलती कर बैठी हूँ तो वापस जाने का क्या फ़ायदा। इसके बेतुके जवाब पर वो इसके शोल्डर्स पर अपना कोट डालकर इसके करीब बालकनी की रेलिंग पर हाथ रखा। वह भमसा मुस्कुराया। सीरत ने बेताब से नज़रों से अपने कंधों पर इसका ब्लैक कोट देखकर इसकी सिमत देखा था। क्यों कर रहे हो ऐसा? सीरत के यकबारगी के साथ सवाल करने पर इसने घड़ी भर को उसे बेतासुर निगाहों से देखा। सीरत जो उसकी भूरी दरख्शा आंखों में ही देख रही थी, इसके देखने पर ज़रा झिझकी। मैं समझा नहीं। इसकी आंखों से नजरें चुराकर वो दूर रोशनियों में चमकती फलक बूस इमारतों को देखते हुए संजीदगी से बोला। सीरत ने धीरे से सर को खम कर दिया था। नहीं, कुछ भी नहीं। इसकी नज़रों का ताक़ुब करके वो पुरसोच अंदाज में बोली थी। खामोशी इख्तियार किए वो दोनों काफ़ी देर तक बगैर किसी लफ्ज़ के तबादले की रोशनियों को देखते रहे। मेरा गिफ्ट कहाँ है सीरत? उसके संजीदगी से इस्तफसार करने पर सीरत ने मुतजब नज़रों से इसका जायज़ा लिया। पैंट की पॉकेट में दोनों हाथ रखे वह संजीदगी से चांद की हल्की रोशनी में इसके तीखे नकोश चेहरे को निगाहों से देख रहा था। हवा का ठंडा झोंका बालकनी से दोनों को छूकर गुजरा। रेशमी बालों की एक लहट ने आवारगी से सीरत के लबों को छुआ। भूरी आंखों में खुमारियत की घटाएं छा गई थी।
बेख्तियारी में उसने आगे बढ़कर इसके चेहरे से वो लट पीछे हटानी चाहिए, मगर हाथ की मुट्ठी बनाकर उसने संजीदगी से अपना हाथ वापस लिया। बालों को कान के पीछे अड़सती सीरत मुतफक्किर नज़रों से इसका ज़ब्त के बाद सुर्खी मैल पड़ता चेहरा देखा था। भला तुम्हें किस चीज़ की कमी होगी, यही सोचकर मैंने कोई गिफ्ट नहीं खरीदा। सीने पर बाजू लपेटकर वो तंजिया लबो लहजे में बोली थी, मगर इसके बेतुके जवाब पर वो लब भींच कर रह गया। सीरत ने अचंभे से इसका स्पार्ट चेहरा देखा। क्या तुम नाराज़ हो गए? भवें उठाकर सीरत ने तजस्सुस से दरियाफ्त करने की कोशिश की थी। उसे कहाँ पता था कि वह ऐसे संजीदा हो जाएगी। सिर्फ तुम्हारी कमी है सीरत। कुछ पल की खामोशी को इसने संजीदगी से गोया होकर तोड़ा। सीरत ने बेयकीनी से इसकी सिमत देखा। सीरत की जानिब बढ़कर वो खुमार आलूद लहजे में बोला था। सीरत ने गैर एतमाद निगाहों से उसकी खुमार आलूद आंखों को देखा। कुछ कदमों के फासलों को उसके बढ़ते हुए सुबकरो कदम हर सेकंड के साथ घटा रहे थे। वो इस 1 इंच के फासले पर रुका। सीरत का दिल तेज़ी से धड़क रहा था, मगर वो खौफज़दा होकर उस पर अपना डर जाहिर नहीं करना चाहती थी। क्या मतलब है तुम्हारा? इसकी पुरकशिश आंखों में आंखें डालकर इसके कलोन की तिलिस्मी महक के सहर में मुब्तला होने से कबल पुख्ता लहजे में बोली। इसका बेधड़क लहजा सब कह रहा था, मगर सीरत ने इसकी बेबस कैफियत को कबूल करने से गुरेज करते हुए सर्द लहजे में इस्तफसार किया। जस्ट गिव मी योर 10 मिनट सीरत, मुझे बस अपने 10 मिनट दे दो। सीरत ने इसके ख़तरनाक इरादों से बावर होकर हलक तर किया। उसकी बेबसी की ये कैफियत थी कि वो दोनों मुट्ठियों को भिंचे से सुर्खी माइल आंखों से तलबगार निगाहों से देख रहा था। क्या इस प्रोजेक्ट के सिलसिले में आप मेरी मदद करेंगे? आयशा ने उसे वॉशरूम से बाहर आते देखकर जल्दी से कहा। सोफे के आर्म पर संजीदगी से कपड़े रखकर वो बेड पर बुक्स फैलाए बैठी हुई थी। आयशा की जाने मुड़ा था। मासूमियत से वो उसे पुरुम्मीद निगाहों से देख रही थी। क्या मदद चाहिए आपको? आयशा ने सुख का सांस लिया, लेकिन अपनी जगह से पीछे होकर इसके लिए जगह बनाई थी। जाविया ने मतानत से उसे देखा था। धीमी मुस्कान के साथ आयशा ने चार्ट खोलकर सामने फैलाया था। ये वर्कफ्लो सिस्टम है। प्रोफेसर शाहान ने मुझे इस टास्क की जिम्मेदारी दी थी। क्या ये ठीक है? आप देखकर बताएं। अगर कुछ मिसिंग है तो आप बता दें, कल तक सबमिट करवाते हैं, वक्त इशू ना हो। वह संजीदगी से चार्ट के पॉइंट्स चेक कर रहा था। आयशा की नज़रें इसके वजी चेहरे का बारीक बीनी से जायज़ा ले रही थीं, सुकून सा महसूस कर रही थी। वैसे अपने करीब देखकर चार्ट का मुताला करते उसकी सुनहरी आंखें आयशा की जानिब उठी। आयशा ने जल्दी से नज़रें फेरी थी। इसने भी कता नज़री के साथ दोबारा नज़रें चार्ट पर मरकूज़ की। आयशा ने इसके हाथ पर अपना हाथ रखा था। चार्ट का मुशाहिदा करते इसकी बेताब निगाहें एक नुक्ते पर साकित हुई थीं। आयशा की ठंडी हथेली ने इसके हाथ की पुष्ट को सहलाना शुरू किया। जावियान ने लब भींचे। आई एम सॉरी। धीमे लहजे में कही गई आयशा की सरगोशी ने जावियान के दिल को एक बीट मिस करने पर मजबूर किया। बनफशी आंखों ने इसके बेकरार चेहरे को देखा। गर्दन की शरियानें फूलकर वाजियाँ हुई। उसकी सांसें आयशा के तेज़ धड़कते दिल के साथ साथ चल रही थी। कमरे के टेम्परेचर में अनदेखा इजाफा हुआ था। आयशा की आंखें इसकी खमदार पलकों को लरसते हुए देख रही थी। चेहरा बेहद सुर्खी माया था, जिसके ज़ब्त के आखिरी पैमाने पर होने का सबूत था। उसकी जानिब से जवाब न पाकर आयशा की आंखों में आंसू जमा हो गए। इसकी मजबूत उंगलियों में अपनी बारीक उंगलियां उछाकर आयशा ने डुबडुबाई नज़रों से इसके हाथ से पेन नीचे गिरते हुए देखा। क्या अपनी लम्स को माफ़ नहीं करेंगे आप? उसके खूबसूरत हाथों को अपने दोनों हाथों में लेकर आहिस्तगी से कहने के साथ आयशा ने मुतज़ब्ज़ब नज़रों से इसका स्पार्ट चेहरा देखा। जावियान की खामोशी इसका नाजुक दिल काट रही थी, मगर अफसोस कि इसके दिल की कैफियत शायद वो अब तक समझ नहीं पाई थी। इतनी बड़ी खुशी देखकर उसने एक पल में उससे छीन लिया था। इट्स ओके बेबी गर्ल। जावियान ने उसकी बनफशी आंखों से टूटते मोतियों को देखकर भारी होते दिल के साथ कहा। आयशा की शबनमी आंखों ने देर तक इसका स्पार्ट चेहरा देखा। घुटनों के बल बैठकर वो इसकी गर्दन में बाजू हमाल करके इसके सीने से सर लगाती आंखें बंद कर गई। जावियान की मध्यम पड़ती धड़कनों में तेज़ी आई। क्या खुद से मोहब्बत करने की ये सज़ा देंगे आप मुझे? आयशा ने रंधी आवाज़ में शिकायत की। दोनों मुट्ठियों का ज़ब्त के बायस भींचे वो साकित हुआ था। क्या इसने ठीक सुना था? क्या कहा तुमने? उसने बेकरार लहजे में पूछा। वही जो आपने सुना। आयशा इसकी शर्ट के बटन पर उंगली रखकर मासूमियत से बोली। उसे शानों से पकड़कर वो संजीदगी से इसकी आंखों में आंखें गाड़ गया। क्या ये सब मजाक है? उसने पथरीले लहजे में इसके बालों में उंगलियां उलझाए इस्तफसार किया। आयशा ने डबडबाई आंखों से उसे देखा। नहीं, लेकिन मैं डर गई थी, जो कुछ आपने ऑफिस में कहा, इसलिए मैं। आयशा ने हलकतर करते हुए नज़रें झुकाई। इसलिए आप मुकर गई? उसे सर्द नज़रों से देखकर वो गंभीर लहजे में बोला।
آئزل نے تعصب سے اسے دیکھا جو شرمندہ کرنے سے اجتناب کرنے کی بجائے مزید اسے شرمندہ کر رہا تھا۔ اور اپنی بات پر متفق ہونے کی کیا وجہ تھی؟ یا آپ بھی مجھ سے خوفزدہ ہو کر کہہ رہی ہیں یہ سب تاکہ میری ناراضگی سے بچ جاؤ؟ سامیہ نے سنجیدگی سے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھا تھا۔ آئزل نے نظریں اٹھا کر اس کی سنہری آنکھوں میں جھانک کر لب بھینچے۔ خوفزدہ نہیں ہوں میں۔ کیا واقعی؟ اپنی کمر پر اس کے مضبوط ہاتھوں کی پرتپش لمس کو پا کر آئزل نے جھرجھری دی۔ اس کی آنکھوں میں تصحیق آمیز نظروں سے دیکھتا وہ مبہم سا مسکرایا۔ کانپ کیوں رہی ہو پھر؟ اس کے چہرے پر جھک کر وہ پرتپش لہجے میں بولا۔ آئزل نے سختی سے نچلا ہونٹ کاٹ کر اسے دیکھا۔ ساری ہمت کہیں جا سوئی اور اب وہ تھر تھرا رہی تھی۔ محبت کا مطلب پتہ ہے تمہیں نادان لڑکی؟ آئزل نے اس کے چہرے کو قریب ہوتے دیکھ کر یکلخت آنکھیں مینچی۔ گھمبی لہجے میں کہہ کر اس نے انگوٹھے سے لمس کے دہکتے گال کو سہلا کر پوچھا۔ آپ سمجھا دیں اس کا مطلب؟ آنکھیں میچے وہ دھیمے لہجے میں بولی۔ سمجھا دیتا ہوں آج تو۔ اسے خمار آلود آنکھوں سے دیکھتا وہ مہلک لہجے میں گویا ہوا۔ آپ کو میرے وقت سے 10 منٹ چاہیے۔ آپ کو میرے وقت سے 10 منٹ چاہیے۔ سیرت نے متبسم نظروں سے اسے دیکھ کر استفسار کیا۔ سر کو دھیرے سے ہلا کر اس نے اپنی ہتھیلی سیرت کی جانب بڑھائی۔ کیا کرنا چاہتے ہیں آپ مسٹر عسکری؟ اپنی چاہنی بڑی اس کی سبھی ہتھیلی کو سرسری نظروں سے دیکھ کر سیرت نے آئی برو اٹھاتے اس کی جانب دیکھا۔ سر کو خم دے کر مبہم سا مسکرایا تھا۔ بولو نا، مسکرا کیوں رہے ہو؟ اس کے دل کو لبھا لینے والی مسکراہٹ دیکھ وہ بے اختیار سیرت کے لبوں پر بھی ہلکی سی مسکراہٹ پھنستی تھی۔ اپنے سماجی مقام کو دیکھتے ہوئے میرے 10 منٹ مانگنے چاہیے تھے آپ کو مسٹر عسکری۔ کیا یہ آنا تمیز نہیں کہ آپ میرے 10 منٹ چاہیے آپ کو؟ سیرت نے نچلا ہونٹ دباتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا۔ ہلکی مسکان کے ساتھ چاندنی اچکا کر اس نے اپنی ہتھیلی کی جانب دیکھا۔ سیرت نے پہلی بار اس کے طرز دل ربا مسکراہٹ دیکھی تھی جو نہ جانے کیسے مگر سیرت کے دل کو لبھا گئی تھی۔ کیا آپ میرے ساتھ ڈانس کریں گی مس سیرت؟ اس نے مبہم مسکان کے ساتھ دوبارہ سے استفسار کیا۔ سیرت نے متبسم نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ کیا یہاں پر؟ سیرت نے دھیمے لہجے میں کہا کہ بالکنی کا جائزہ لے کر کہا۔ اس نے دھیرے سے سر کو جنبش دی۔ سیرت کی مخفی تبسم کے سنگ اس کی سفید ہتھیلی میں اپنا خوبصورت ہاتھ رکھا۔ میوزک چلنا شروع ہوا۔ سیرت نے متعجب نظروں سے چاند کی روشنی میں اس کا وجیح چہرہ بے حد قریب سے دیکھا تھا۔ کچھ انچ کا فاصلہ دھیرے دھیرے کم ہو رہا تھا۔ شائستگی سے سیرت کی کمر پر اپنا ہاتھ رکھنے کے بعد سیرت کے ہاتھ کو اپنے کندھے پر رکھ کر وہ مبہم سا مسکرایا۔ کلاسک انگلش لیرکس چل رہے تھے۔ ہوا کے دوش پر بالکنی کے سفید پردے ان کے ساتھ دھیرے دھیرے محو رقص تھے۔ جذباتوں کے شعلوں کو بھڑکاتی تند و تیز ہوا ماحول کو فسوں خیز بنا رہی تھی۔ اس کے بےحد قریب ہونے کا احساس ایک انجانی آوارگی کی کیفیت پیدا کر رہا تھا۔ اس کے بےحد قریب اس فسوگر کی دل فریب نگاہوں کے حصار میں، اس کے مضبوط بازو کے حلقے میں، اس کے کلون کی طلسمی مہک میں، بغیر کسی غور و فکر کے وہ بس ڈوب رہی تھی۔ اس کی تشنہ نگاہیں باریک لبوں کے کنارے پر جلوہ گر اس دل کو وارفتگی سے دیکھ رہی تھی جو اس دیومالائی شخص کو اپنا گرویدہ بنانے میں ذرا بھی شرم محسوس نہیں کر رہا تھا۔ میری مشکلات پہلے ہی بہت زیادہ ہیں سیرت، اور آج تم نے ان میں اضافہ کر رہی ہو۔ لمبا سانس ہوا کے سپرد کرنے کے ساتھ سیرت کو اپنی جانب کھینچ کر وہ مخمور بوجھل لہجے میں بولا۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر توازن برقرار رکھتی سیرت کے لبوں پر دل فریب مسکراہٹ پھیلی تھی۔ حدید کی بھوری آنکھوں میں جذباتوں کا طوفان برپا ہوا۔ جو شخص خود مشکلات میں مبتلا ہونے کا خواہش مند ہے اسے کوئی کیسے روک سکتا ہے عسکری؟ سیرت نے بھویں اٹھا کر سوالیہ نظروں سے اسے دیکھ کر کہا۔ سیرت کے لبوں کو باریکی سے دیکھتے اس کی بھیدڑک نظروں کے شگفتگی گلے لبوں کی ہلکی حرکت نے چھیڑا۔ حدید کی بھوری آنکھیں ذیک پرسرار چمک سے منور ہوئیں۔ گیٹ ریڈی۔ سیرت کے کان کے قریب جھک کر اس نے خمار آلود لہجے میں سرگوشی کی۔ سیرت نے حیرت سے اسے دیکھا۔ سلو ڈانسنگ کے درمیان سیرت نے اس کے دوسرے ہاتھ کو اپنی مرمری کمر کی پیمائش کرتے دیکھا۔ سرشاری کی لہریں سیرت کے پورے وجود میں دوڑ گئیں۔ حدید کے توانا بازوں کے حصار میں سیرت کے وجود نے کانپنا شروع کیا۔ عسکری۔ اس کے ٹھنڈے ہاتھ کو کمر پر رینگتا محسوس کر کے سیرت نے بوجھل لہجے میں کہہ کر آنکھیں میچی تھیں۔ اس کی گھنی پلکوں کا جھکنا اس نے سنجیدگی سے دیکھا تھا۔ یکلخت اس نے سیرت کو والٹز کے دوران اوپر اٹھایا تھا۔ سیرت نے آنکھیں وا کی تھیں۔ ان دونوں پر گلاب کے پھولوں کی پتیوں کی برسات ہوئی۔ سیرت نے اوپر کی جانب دیکھا جہاں سے سرخ پتیاں گر رہی تھیں۔ تم واقعی غیر متوقع ہو۔ آنکھیں بند کرتے اس نے ٹھنڈی ہوا کی تھپکیوں کو محسوس کرتے دھیمے لہجے میں کہا تھا۔
سیرت کے گلاب کی طرح کھلتے چہرے کو فریفتہ نگاہوں سے دیکھتا وہ مبہم سا مسکرایا۔ اس کے کندھوں پر دونوں ہاتھ رکھ کر سیرت نے مسکراتے ہوئے تاروں بھرے آسمان کو دیکھا۔ اٹس بیوٹیفل، آسمان کو رشک بھری نظروں سے دیکھ کر دھیرے سے سیرت نے کہا۔ واقعی؟ سیرت کی روشنی میں چمکتی آنکھوں کو دیکھ کر اس نے بے ساختہ کہہ کر سیرت کو نیچے اتارا تھا، جو اس کی چمک اس وقت سیرت کے چہرے پر تھی وہ آسمان پر چمکتے چاند سے بھی زیادہ تھی۔ سیرت کی سی آنکھوں میں چمکتے چاند کے عکس کو وہ دیکھتا رہ گیا۔ پھولی سانسوں کے بیچ وہ مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی۔ نظروں کا تکرار شدید تھا۔ اس بات سیرت نے بھی اس کی آنکھوں میں دیکھنے سے پرہیز نہیں کیا۔ سی آنکھوں کی توجہ حاصل کرنے کے بعد اس کا ضبط ٹوٹا تھا۔ ویسے ہی تمہیں چاندنی نہیں کہتا سیرت؟ اس کے پیل ریڈ لپسٹک میں سجے باریک ہونٹوں کو پرسرار نگاہوں سے دیکھتا وہ بے حد بھاری لہجے میں گویا ہوا۔ بالوں سے ایئر رنگ کو آزاد کرواتی سیرت کا ہاتھ ساکت ہوا۔ نظریں اٹھا کر اس نے اس کی ماہتابہ سمندر جیسی گہری آنکھوں میں دیکھا، جن میں جذباتوں کا افسانہ پیش کرتی تیز لہریں پیدا ہو رہی تھیں۔ سیرت کا چہرہ سرخ پڑا۔ اس کا حد سے زیادہ بھاری لہجہ کسی انہونی کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔ اسے اپنی جانب قدم بڑھاتے دیکھ وہ جلدی سے بالکنی کے دروازے کی سمت بڑھی۔ اپنے پیچھے اٹھتے بھاری آہٹ پیدا کرتے قدم سیرت کی دھڑکنیں منتشر کر رہے تھے۔ میرے 10 منٹ ختم نہیں ہوئے سیرت۔ اپنے عقب سے آتی جذبات سے چور پرحدت بھاری گھمبیر آواز سیرت کی پھولی سانسوں کو روک رہی تھی۔ ہال وے میں پہنچ کر اس نے لمبا سانس لیا تھا۔ فکر مت کرو، تمہارے 10 منٹ بھی ابھی ختم ہو جائیں گے عسکری۔ لبوں پر ہاتھ رکھ کر مسکراہٹ بھانپتے ہوئے تضحیکہ میں اس لہجے میں کہہ کر وہ ہال کی جانب بھاگی تھی۔ سبک رفتار سے دھڑکنوں کے ساز پر محو رقص تیز دھڑکتی اکھڑتی بے ترتیب سانسوں کے بیچ اس نے مڑ کر پیچھے ہال وے میں دیکھا۔ ہر طرف سناٹا چھایا ہوا تھا۔ سینے پر ہاتھ رکھ کر لمبے سانس لیتی وہ متبسم نظروں سے آس پاس دیکھ رہی تھی۔ دل بیتاب کسی صورت تسکین سے ہمکنار نہیں ہو رہا تھا۔ سانسیں تھیں جو ہر گزرتے لمحے کے ساتھ تیز ہو رہی تھیں۔ ہوا کی ٹھنڈی تھپکی پر وہ ساکت ہوئی۔ براؤن سلکی بالوں نے اس کے حسین نقوش چہرے کو ایک پل کے لیے چھوا اور پھر دوبارہ محدود ہو کر رہ گئے۔ اس کے کلون کی طلسمی مہک سیرت کے سانسوں میں گھلنا شروع ہوئی۔ دھڑکنوں نے اسپیڈ پکڑی۔ چہرے پر بکھرتے بالوں کو کان کے پیچھے اڑسا کر وہ رسٹ پر بندھی نفیس واچ پر وقت دیکھ کر مسکراتے ہوئے تیزی سے ایک جانب بھاگی۔ یہ ہوٹل کا سنسان پورشن تھا۔ ہال وے سے نکل کر وہ باہر گارڈن میں آئی تھی، جہاں روشنی کی مقدار دوسرے حصوں کی نسبت کم تھی۔ سیرت نے تذبذب نظروں سے آس پاس دیکھا۔ یہ ہوٹل کا بیک ونگ تھا، جہاں پرانا سامان رکھا تھا۔ فرش زمرد پر بکھرے خزاں رسید پتوں پر چلنے کی آہٹ پیدا ہوئی۔ سیرت کا اعتدال میں آتا دل تیزی سے دھڑکا۔ ایک مخفی مسکراہٹ نے سیرت کی جانب بڑھتے اس کبھی ہیکل شخص کی دلفریب تراشیدہ بیئرڈ میں بیئر سجے لبوں کو چھوا۔ سیرت، اس کے جذبات کی آنچ سے الاؤ بنی پرتپش سانسوں نے سیرت کی گردن کو جھلسایا۔ جھرجھری لے کر سیرت نے آنکھیں میچی۔ اس کی مردانہ وزاداری سے بھرپور انگلیوں نے سیرت کے کندھے سے اس کی کلائی تک رینگتے ہوئے سفر کیا۔ اب بتاؤ، موقع پرست کون ہے، تم یا میں؟ سیرت کے کان کو چھو کر وہ اس کی کمر پر ہاتھ رکھ کر سینے کے قریب کرتا گھمبیر لہجے میں بولا، تم ہو موقع پرست۔ سیرت نے بے ترتیب سانسوں کے درمیان اپنی ساڑی کی وسٹ بیلٹ پر اس کے ہاتھ پر اپنا کانپتا ہاتھ رکھتے ہوئے اسے مزید آگے بڑھنے سے قبل روک کر مقبول لہجے میں کہا۔ پرسرار متبسم کے ساتھ اس کی سیرت کی باریک انگلیوں میں اپنی انگلیاں الجھائیں۔ ایسے کھیل شروع ہی کیوں کرتی ہو تم، جن کے ختم ہونے تک تمہاری حالت غیر متوازن ہو جائے؟ میرے 7 منٹ باقی ہیں سیرت، اور ان 7 منٹوں میں تمہاری حالت غیر ہونے والی ہے۔ اس کی انگلیوں کو دباتے حدید نے ایک قدم آگے بڑھا کر 1 انچ کا فاصلہ طے کرتے ہوئے اس کی جانب کہا۔ اس کی اچانک پلٹتی سیرت اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کے اسے اپنے لبوں پر جھکنے سے باز رکھتی مسکرائی۔ اپنے سینے پر مقیم اس کے ہاتھوں کو سنجیدہ نگاہوں سے دیکھ کر اس نے سیرت کو طلبگار نگاہوں سے دیکھا۔ تم جانتے بھی ہو کیا کر رہے ہو تم؟ ایک آئی برو اٹھا کر وہ عیاری سے بولی۔ سیرت کا بے دھڑک لہجہ اس کی جذباتوں کو مزید سلگا گیا۔ کتنے سہل سے اس نے اس کے دل پر بجلیاں گرائی تھیں۔ کتنے مکار ہو تم، مگر افسوس کہ یہ مکاری میرے سامنے نہیں چلے گی۔ جو حاصل کرنے آیا ہوں وہ ہر صورت حاصل کر کے ہی جاؤں گا سیرت عسکری، تم چاہو یا نہ چاہو۔ پہلے ہی مجھے اجازت دیکھ کر بہت بڑی غلطی کر چکی ہو تم۔ اس کے ہاتھ کو شفافیت سے ہٹاتا اس کی آہنی کلائی کو گرفت میں لے کر اس نے اپنے چوڑے سینے سے لگاتا وہ جھلسا دینے والے لہجے میں بولا۔ اس کے کسرتی بدن سے سرایت کرتی حرارت نے سیرت کے سردی کے باعث درزدے وجود کو تسکین پہنچائی تھی۔ کیا کہتی ہو، جو کچھ تم نے شروع کیا اسے ایک سبق آموز واقعے کے ساتھ اینڈ کر دیا جائے؟ سیرت کے چہرے سے آوارہ زلفوں کی نرم لٹوں کو اپنی انگشت شہادت پر لپیٹتا وہ آتشی لہجے میں بولا۔
सीरत ने निचला लब काटते हुए इसे तज़ब्ज़ब नज़रों से देखा। इसकी पुरसरार चमक से मुनव्वर सहर अंगेज़ आंखों ने सीरत की आंखों को फरीफ्तगी से देखा। सीरत ने इसकी गर्म उंगलियों को अपने कान के रास्ते से इसकी बालों में रसाई हासिल करते महसूस किया। इसके बेधड़क लहजे पर सीरत ने हल्क तर किया। इसकी इस्तेफ़ामिया भूरी आंखें सीरत के चेहरे पर रजामंदी का कोई एक तासुर तलाश कर रही थी। सीरत ने सख्ती से लब भींचे। वह संजीदगी से इसके खुमार से बंद होती सी आंखों को देखते इसके चेहरे पर मज़ीद झुका। अस्करी जस्ट से यस। सीरत के निचले लब को अंगूठे से सहलाता वह फसूस गर सहर अंगेज़ लहजे में बोला। सीरत की तेज़ रफ्तार धड़कनें किसी सूरत थमने का नाम नहीं ले रही थी। सांसों में इसके कलोन की महक के साथ सरायत करती बेतरतीबी इसके जज्बात को भड़काने के साथ साथ सीरत का सबब बनने लगी। वो अरसे से प्यासे जानवर की तरह इस पर झुका। सीरत ने खौफज़दा नज़रों से उसे देखकर बग़ैर गौर व फिक्र के एक कदम पीछे लिया। सबसे मुठियाँ भेजे उसने एक कदम सीरत की जानिब उठाया। सीरत ने लब वाह करते हुए उसकी सुर्खीमा चेहरे को देखकर एक कदम पीछे किया था। अब मेरे ज़ब्त का इम्तिहान ले रही हो तुम? भूरी आंखों में लहू उतरा। वहशतनाक लहजे में कहकर वो सीरत की सिमत तेज़ कदम उठाए। हम ऐसा नहीं कर सकते। सूखे पत्तों पर उसके उड़ते कदमों की चाप पर सीरत का शिद्दत से दिल धड़कता डूबने लगा था। इसकी आंखों में पुरुम्मीद निगाहों से देखकर वो धीमे लहजे में बोली थी। इसके बेहद करीब आने पर सीरत पाम ट्री के ठंडे खुरदरे तने से लगी। ये गलत है अस्करी। दर्द की खुरदरी छाल ने इसकी कमर पर खराशें डाली थी। आंखें सख्ती से मीच कर वो सिसकी थी। उसके करीब खुरदरे तने पर अपना मजबूत हाथ रखते हुए संजीदगी से इसका सहमा चेहरा देख रहा था। मेरे निकाह में है तुम सीरत, कुछ गलत नहीं है इसमें। सीरत ने डुबडुबाई नज़रों से इसे देखा जो इसके बेहद करीब होने के बावजूद से छूने से पहले इसकी रजामंदी हासिल करना चाहता था। मैं तुमसे तलाक ले लूँगी अर्श के ख़त्म होते ही। सीरत ने यकलक खुश्क होते हलक को तर करके उसे अपने इरादों से बावर करवाया। उसकी दरख्शा पेशानी पर शिकनों का जाल बिछा। मुट्ठी भींच कर उसने सख्ती से सीरत के करीब खुरदरे तने पर रखी। तुम्हारी पहली और आखिरी गलती समझकर माफ़ कर रहा हूँ। अगली बार इस लफ्ज़ का इस्तेमाल भी किया तो जान ले लूँगा और ऐसी जगह दफना कर आऊँगा कि क़यामत तक किसी को नहीं मिलोगी। जिस दिन मुझसे दूर जाने का सोचा भी तुमने सीरत, वो दिन तुम्हारी ज़िंदगी का आखिरी दिन होगा। आई स्वेयर। भूरी खशम आलूद आंखों को इसकी स्याह आंखों में गाड़े इसके कंधे से उंगलियां पेवस्त किए वो जबड़े भेंचे पर रिश्तेदार लहजे में बोला। सीरत ने सरसरी नज़रों से इसके ज़ूदो खशम शख्स को देखा जिसकी आंखें इस वक्त अपना रंग पूरी तरह बदल चुकी थी। सफाकियत लुटाती लहरंग आंखें उसे देखकर उसके कंधे से हाथ हटाता वो सबक रो कदमों के साथ वहाँ से वॉकआउट कर गया। सीरत ने तासुब भरी निगाहों से उसे मेन हाल में दाखिल होते देखा। किसे देख रहे हो इतने वक्त से? ब्लैक स्लीवलेस ब्लैक ड्रेस में नज़रें जज्ब करती सोनिया ने अर्श के करीब रुकते हुए पूछा, जो न जाने कितने वक्त से सीरत को ही देख रहा था। काफ़ी देर भी अर्श का जवाब न पाकर सोनिया ने इसकी नज़रों का ताक़ुब किया जहाँ वह सर्द नज़रों से फ़ोन की स्क्रीन की देख रही थी। सिरे से तुम सीरत को देख रहे हो? सोनिया की पेशानी पर बल पड़े। क्या गलत है उसे देखने में? देखो इतनी खूबसूरत तो है। टेक्यूला का शॉट ख़त्म करते वो सीरत को सरतपा दिलचस्प निगाहों से देखकर शौक हुआ। सोनिया ने डार्क मैरून लिपस्टिक में सजे होंठों को उकताहट से सकेड़ा। मैं सोचा था सीरत से माफ़ी मांगकर शादी कर लेता हूँ। सोनिया ने अचंभे से उसे देखा। अर्श की नज़रें अब भी सीरत पर थी। सोनिया पर हमें से अर्श के सामने, जिसके नतीजे में अर्श ने नागवारी से उसे देखा क्योंकि वह उसके और सीरत के दरमियान में खड़ी थी। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, तुम सीरत से शादी करना चाहते हो। तुमने खुद कहा था तुमने। अर्श ग्लास काउंटर पर रखकर पुरश्तयाल नज़रों से सोनिया की कलाई पकड़कर उसे एक जानब खींच लिया। तुम पागल हो चुके हो। सोनिया ने तुनक कर अपना बाजू इसके हाथ से निकाला। अर्श ने पेशानी को 2 उंगलियों से सहलाकर सोनिया को देखा जो इसके सीरत को खूबसूरत कहने के बाद उससे आग उगलने को तैयार थी। जहाँ तक मैं इसे जानता हूँ वो खुद से इस गुनाह का धब्बा हटाने के लिए तड़प रही होगी। मैं सीरत से माफ़ी मांग लेता हूँ। इतनी खूबसूरत चीज़ को कौन नहीं पाना चाहेगा यार। अर्श ने अपने कंधे से सर घुमाकर सीरत की जानिब देखा। पुरसलार लहजे में कहा। सोनिया ने आंखें सुकेड़ी थी। अचानक अर्श का ऐसा रवैया अख्तियार कर जाना सोनिया से हज़म नहीं हो रहा था। वो मुसलसल उसे घूर रही थी। तुम सच में सीरत से शादी करोगे? सोनिया ने तशवीश से पूछा। हरज क्या है? मुझे शायद इससे भी फिर से मोहब्बत हो गई है। पहले से बहुत खूबसूरत हो गई। देखो तो मैं रोज़ छूना चाहता हूँ उसे। अर्श हंस पड़ा था। सोनिया ने मुस्कुराते हुए सर झटका। सीरत के लिए ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल होना उसके लिए बायसे मुसर्रत था।
ایک لڑکی ہو کر حسد کے باعث وہ دوسری لڑکی کے کردار کی دھجیاں بکھیرتے ہوئے دیکھنے سے بھی ذرا گریز نہیں کر رہا تھا۔ اس لیے تو سیرت کی تسلیل باعث تسکین ہو گئی تھی۔ ٹھیک ہے، کر لو شاید یہ اپنی سیرت سے، بھلا مجھے کیا اعتراض ہوگا؟ اسی بہانے عسکری سیرت سے دور ہو جائے گا۔ بالوں کو ایک ادا سے جھٹک کر وہ کاؤنٹر سے گفٹ اٹھا کر حدید کی جانب بڑھی تھی۔ عرش نے بار کاؤنٹر سے تیسرا ٹریک والا شارٹ اٹھایا اور سیرت کو دیکھتے ہوئے ایک ایک گھونٹ حلق سے نیچے اتارنے لگا۔ ہیپی برتھ ڈے ہینڈسم۔ سیرت اپنے پیچھے سے آتی سونیا کی ملتجیانہ آواز پر بے ساختہ مڑی تھی۔ حدید کو گلے لگاتے وہ پرمسرت لہجے میں سے مبارکباد اور گفٹ دیتے ہوئے مخاطب ہوئی۔ سیرت نے ناگواری سے اسے رضا کو گلے لگاتے دیکھتے سینے پر بازوؤں کو لپیٹا تھا۔ حدید سیرت کو اسپاٹ نظروں سے دیکھ کر سونیا کی جانب دیکھتا مبہم سا مسکرایا۔ سونیا نے مڑ کر سیرت کو دیکھا جو سیرت کے تن بدن میں آگ لگا گئی۔ حد ہے، مجھے کیوں برا لگ رہا ہے؟ وہ بھلا جو مرضی کرے۔ نظریں چرا کر وہ دھیمے بدل لہجے میں خود سے بڑبڑائی تھی، مگر آنکھوں میں نظر آتی چبھن کچھ فاصلے پر اپنے بزنس کولیگ سے گفتگو کرتے حدید سے چھپ نہیں پائی تھی۔ ایکسکیوز می مس، کین آئی بائی یو اے ڈرنک؟ اپنے عقب سے آتی مردانہ آواز پر وہ پیچھے مڑی تھی۔ ایک خوش پوش برطانوی شخص جو کافی ڈیسنٹ لگ رہا تھا اس کی توجہ حاصل کرتے ہی مسکرایا۔ سیرت نے درزیدہ نظروں سے حدید کو دیکھا، جس کی آنکھوں میں ناگواریت اور اشتعال کے تاثرات واضح طور پر دیکھے جا سکتے تھے۔ سیرت کے لب مسکراہٹ میں ڈھلتے چلے گئے۔ وائی ناٹ؟ وہ شخص کی جانب مکمل طور پر مڑتی ہوئے مسکرا کر خوشگوار لہجے میں بولی۔ حدید نے سنجیدگی سے انہیں بار کاؤنٹر کی جانب بڑھتے ہوئے دیکھا تھا۔ اس نے اپنے اور سیرت کے لیے گولڈن گرین کلر کے 2 شارٹس آرڈر کیے تھے۔ سیرت کاؤنٹر سے گلاس اٹھاتے ہوئے ذرا ہچکچائی، کیونکہ گولڈن گرین 100% الکوہل ڈرنک تھی اور آج تک اس نے ڈرنک کو ہاتھ تک نہیں لگا تھا۔ کیا ہوا مائی لیڈی؟ سیرت نے لبوں کو بھینچ کر ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلا کر اس شخص کو مطمئن کیا جو پہلے ہی گھونٹ میں آدھا گلاس ختم کر گیا۔ سیرت نے استغانیت سے حدید کی جانب دیکھا جو اپنے بزنس پارٹنر کے ساتھ سنجیدگی سے گفتگو کرتے ہوئے اسے اگنور کر رہا تھا۔ گو ٹو ہیل! اسے تیکھی نظروں سے دیکھ کر نظریں ہٹانے کے بعد آنکھیں سکیڑ کر سیرت نے گلاس کو لبوں سے لگایا۔ اس سے پہلے حدید رضا عسکری کے قدم ان کی جانب اٹھتے عرش جباری وہاں پہنچا تھا۔ حدید کی پیشانی پر 2 لکیریں ابھری۔ سیرت کے ہاتھ سے ڈرنک کا گلاس لے کر عرش نے کاؤنٹر پر پٹخنے کے انداز میں رکھا۔ سیرت نے مٹھی بھینچ کر پراشتعال نظروں سے اسے دیکھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ وہ برطانوی شخص اہانت نظروں سے عرش کو دیکھ کر دانت پیستے بولا۔ سیرت کی متفکر نظریں کبھی عرش کو تو کبھی اس برطانوی شخص کو دیکھ رہی تھیں۔ مسٹر الیگزینڈر آواز نیچے لو، یہ یہاں اور یہاں سے چلتے بنو۔ عرش نے غصیلی نظروں سے اپنی پینٹ کی پاکٹ سے کچھ کیش نکال کر اس برطانوی شخص کے ہاتھ کو پکڑ کر تھمایا جسے اس نے ڈرنک پر چیز کی تھی۔ چہرے پر چھلکتے تصدیر کے تاثرات چھپانے کی کوشش کرتے ہوئے وہ برطانوی شخص وہاں سے واک آؤٹ کر گیا۔ سیرت نے نفرت سے عرش کو دیکھ کر وہاں سے جانے کے لیے قدم بڑھائے۔ سیرت میری بات سنو۔ سیرت کی جانب وہ پلٹا، وہ اس کی راہ میں حائل ہوا۔ سیرت نے جھنجھلاتے اسے دیکھا۔ دونوں ہاتھوں کی مٹھیاں سختی سے بھینچنے کے باعث سیرت کے نوکیلے ناخن اپنی ہی ہتھیلیوں کو کاٹنے لگے تھے۔ قدموں کی آہٹ سن کر عرش نے خود کو کچھ بھی کہنے سے روکا۔ سونیا مسکراتے ہوئے کچھ کہنے کی غرض سے حدید کی جانب پلٹی، مگر اسے حیرت ہوئی جب اس نے اسے سیرت اور عرش کے قریب دیکھا۔ آتش لٹاتی نگاہوں سے عرش کو دیکھتے ہوئے اس نے اس کی آنکھوں کے سامنے سیرت کے ہاتھ کو اپنے مضبوط ہاتھ سے ڈھانپا تھا۔ سیرت نے کچھ کہنے کے لیے لب وا کیے، مگر عرش کو شفاف نگاہوں سے دیکھنے کے بعد وہ ایک تضحیک آمیز عرش کو مسکراہٹ اچھالتا سیرت کو اپنے ساتھ لے گیا۔ سیرت نے مڑ کر عرش کا پراشتعال سرخی مار چہرہ دیکھا تھا۔ سونیا نے التہابی نگاہوں سے اسے سیرت کو اپنے بزنس کولیگ سے انٹروڈیوس کرواتے ہوئے دیکھا۔ کیک کاٹا جا چکا تھا، مگر سیرت کہیں پر بھی نظر نہیں آ رہی تھی۔ اپنے بزنس پارٹنرز اور میڈیا سے بڑی مشکل کے بعد وہ گردن بچا کر اسے ڈھونڈنے نکل پڑا۔ جب سے اس نے سیرت کو عرش کے ساتھ دیکھا تھا تب سے اس کا پارا چڑھا ہوا تھا، اور اب سیرت کا اچانک غائب ہو جانا اس کی پریشانی میں اضافہ کر رہا تھا۔ اس کے کانوں میں سیرت کی پرجوش آواز گونجی۔ وہ سنجیدگی سے آواز کے سمت سبک رو قدموں سے بڑھا۔ اسے پول کے کنارے پر پانی میں پیر مارتے ہنستے دیکھ کر وہ ساکت ہوا۔ ساڑی کو پنڈلیوں تک دونوں ہاتھوں میں اوپر کیے وہ بچوں کی طرح کھلکھلا رہی تھی۔ یہ کیا کر رہی ہو تم؟ پیشانی پر بل ڈالے وہ اس کے قریب رکتا سنجیدگی سے بولا۔ سیرت نے منہ کا زاویہ بگاڑ کر اسے دیکھا تھا۔ حدید نے اسے بازو سے پکڑ کر اٹھایا تھا۔ اس کے ہاتھ سے اپنا بازو نکالتی وہ ناک سکیڑ کر اسے دیکھنے لگی۔ دور رہا، بولا تھا نا ہاتھ مت لگانا، اس کی جانب انگلی اٹھا کر کاٹدار لہجے میں کہتی وہ اسے آنکھیں دکھاتی خود ہی ہنس پڑی تھی۔ سیرت کی کلائی پکڑ کر اس نے اس کی پیشانی پر ہاتھ کی پُر سے ٹمپریچر چیک کیا۔ سیرت نے بھویں اٹھا کر اسے دیکھی۔ واٹ دی ہیل، تم نے شراب پی ہے سیرت؟
سیرت کے منہ سے آتی شراب کی اسمیل پر اس نے پراشتعال آنکھوں سے سیرت کو دیکھا جو معصومیت سے سر کو نفی ہلاتے ہوئے اپنے فون کی جانب بڑھی جس کی رنگ ٹون بجنا شروع ہوئی تھی۔ ہلو۔ کال کنیکٹ کرنے کی بجائے منقطع کرتے ہوئے متبسم لہجے میں فون کان سے لگاتی بولی۔ حدید نے 2 انگلیوں سے پیشانی کو افسوس کے طور پر سہلایا۔ فون کو لب بھیج کر دیکھنے کے بعد اس نے پول میں پھینکنا چاہا۔ ڈیم اٹ، تم چلو یہاں سے فی الحال۔ اس کے ہاتھ سے فون لے کر اس نے ساتھ گھسیٹتے ہوئے وہ تعصب بھرے لہجے میں بولا۔ سیرت نے بھویں سکیڑ کر اپنا ہاتھ چھڑانا چاہا مگر اس کی گرفت مضبوط تھی۔ سڑیل کہیں کہ جہنم میں جاؤ، چھوڑو مجھے۔ اس کے ہاتھ کی پشت پر اپنے نوکیلے ناخن چبھو کر وہ بپھر کر بولی۔ افسوس سے سر چھٹک کر اسے ساتھ گھسیٹتا میڈیا کی توجہ سے بچاتے اپنی گاڑی تک لایا۔ میں نے کیک نہیں کھایا، مجھے کیک لے کر دو پہلے۔ سیرت نے اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھ کر تنک کر کہا۔ فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھول کر اس نے سیٹ پر بٹھا کر سیٹ بیلٹ لگاتا وہ کاٹدار نظروں سے اسے دیکھ گیا۔ ایک لفظ اور نہیں ورنہ ٹیپ لگا دوں گا ان ہونٹوں پر۔ آتشی نظروں سے سیرت کو دیکھ کر دروازہ بند کرتے وہ ڈرائیونگ سیٹ پر آ بیٹھا اور گاڑی سٹارٹ کی۔ سیرت نے سیٹ بیلٹ کو ہٹاتے دانت پیسے تھے۔ کدھر لے کر جا رہے ہو تم مجھے؟ ونڈو سے باہر دیکھتی سیرت نے مڑ کر اس کی جانب دیکھ کر معصومیت سے پوچھا۔ گیئر شفٹ بدلتے وہ ساکت ہوا۔ اس کی گود میں پیر پھیلا کر وہ مسکرائی تھی۔ سیرت کو بے تاثر نگاہوں سے دیکھ کر اس نے اپنی گود میں پڑے اس کے پیروں کو دیکھا۔ یہ بہت چبھ رہا ہے۔ اپنے شوز کی جانب اشارہ کر کے وہ لہجے میں ڈھیروں معصومیت سموئے بولی۔ سردہ بھر کر اس نے گاڑی کی سپیڈ کم کی اور ایک ہاتھ سے اس کے شو کی زپ کھولنے لگا۔ سیرت نے مسکراتے ہوئے اس کی پرخم پلکوں کو دیکھا جو جھکی ہونے کے باعث بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس کے پیر کو شوز سے آزاد کرا کے اس نے دوسرے شوز کی زپ کھولنا شروع کی۔ ویسے تم کافی ہینڈسم ہو، سیرت نے نچلا لب دبا کر دھیمے لہجے میں کہا۔ پوری درخشاں آنکھوں نے ایک پل کے لیے سیرت کو دیکھا اور پھر سر جھٹک کر وہ اس کے پیر سے جوتے نکال کر ہاتھ اسٹیئرنگ وہیل پر رکھ دیا۔ کیا میں ایسے ہی سو جاؤں؟ مجھے نیند آ رہی ہے۔ سیرت نے آئی برو اٹھا کر پوچھا۔ لمبا سانس ہوا کے سپورٹ کر کے اس نے سر کو دھیرے سے ہلایا۔ سیٹ سے سر ٹکا کر وہ آنکھیں موند گئی تھی۔